बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुशामदीद। दोस्तों, चाइना ने अमेरिका का बाप मैदान में उतार दिया। भारतीय फौज दुम दबाकर भाग निकली, जबकि अमेरिकी जंगी बहरी बेड़ा भी खिसकने पर मजबूर। आखिर ये तबाहकुन हथियार क्या है जिसने सबकी बैंड बजाकर रख दी है? सुपर पावर पर खौफ तारी हो गया है। चाइना ने तमाम तर हथियार की तफसीलात जारी कर दी। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, चाइना अमली तौर पर दुनिया की सुपर पावर बन चुका है। भारत और अमेरिका खित्ते के अंदर मिलकर चाइना की तरक्की के रास्ते रोकना चाहता था और इस पर अमेरिका की जानिब से बड़े पैमाने पर इन्वेस्टमेंट में की गई। ताइवान का साथ देने के लिए उनको जंगी हथियार फराहम करने का गैर कानूनी काम किया, जिस पर चीन की जानिब से मुतनब्बे किया गया, लेकिन अमेरिका बाज न आया। अब चूंकि अमेरिका मईशत के मैदान में चीन का मुकाबला करने से मुकम्मल तौर पर कासिर है, लेकिन अब हथियारों के मैदान में भी चीन ने दुनिया की सुपर पावर को धूल चटा दी है। दोस्तों, कभी दुनिया पर दो सुपर पावर्स यानी अमेरिका और रूस का राज था। इन दोनों ने दुनिया भर को अपने अपने ब्लॉक्स में तकसीम कर रखा था। दुनिया के तकरीबन हर मुल्क पर लाजिम हो चुका था कि अपनी जोग्राफियाई, सियासी और मुआशी आजादी और तहफ्फुज के लिए इन दोनों में से किसी एक सुपर पावर के साथ मुंसलिक रहे। फिर अफगान जंग ने सोवियत यूनियन की हवा निकाल दी और सोवियत यूनियन बिखर कर सिर्फ रूसी फेडरेशन तक महदूद हो गया। इसमें भी अल्लाह ही की कोई हिकमत होगी। सोवियत यूनियन के खौफनाक जवाल के बाद कुछ बरसों तक अमेरिका तन्हा ही दुनिया की अकलौती सुपर पावर की हैसियत से दंदनाता रहा। दोस्तों, कायनात के खालिक ने इस दुनिया में तवाजुन कायम रखना है। चुनाचे तवाजुन का तकाजा था कि सोवियत यूनियन की जगह कोई और आलमी कुव्वत सामने आए और अमेरिका के सामने खड़ी हो जाए। अब सोवियत यूनियन की जगह चीन ले चुका है। दुनिया में अब चीन और अमेरिका की शक्ल में दो सुपर पावर्स हैं और चीन अब फौजी, मुआशी और सनती एतबार से अमेरिका को जिंदगी के हर शोबे में ललकार रहा है। चीन अमेरिका की तरह आलमी जारहियतों का मोहलिक इर्तिकाब करने के जराइम का मुर्तकब तो नहीं होता, लेकिन चीन ने अमेरिका को आलमी सतह पर नथ डाल रखी है। बाली यानी इंडोनेशिया में होने वाली G20 कॉन्फ्रेंस में अमेरिका और चीनी सदूर के दरमियान जो मुकालमा हुआ, वो दरअसल दोनों सुपर पावर्स के दरमियान बराबर की सतह का डायलॉग करार दिया गया है। गुज़िश्ता रोज चीन ने फौजियान नामी एक दो हैकल जदीद तरीन तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज सरकारी तौर पर पहली बार समुंदर में उतारा है। तो इससे सारी दुनिया में इस वाक़े से तारें खड़क गई हैं। खुसूसन फौजियान के समुंदर में उतरने पर अमेरिका और भारत में खौफ और दहशत की लहरें दौड़ गई हैं। जहाँ दोस्तों, इस तैयारा बरदार बहरी जंगी जहाज के मैदान में आने पर चीन ने अपनी बेपनाह बहरी फौजी कुव्वत का मुजाहिरा किया है। फौजियान चीन का तीसरा बड़ा तैयारा बरदार बहरी जंगी जहाज है, जिसकी खुसूसियात ये है कि ये दुनिया का वो तैयारा बरदार जंगी जहाज है जो बेपनाह जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से लैस है। इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एयरक्राफ्ट लॉन्चिंग सिस्टम टेक्नोलॉजी खास तौर पर बुए कार लाई गई है। इस एडवांस टेक्नोलॉजी से कई चीनी जंगी जहाज जंग और अमन के दौरान बैक वक्त फौजियान पर उतर और प्रवास कर सकेंगे। आलमी अस्करी तजिया निगारों का कहना है कि फौजियान को चीनी क़यादत ने समुद्र में उतार कर दरअसल अमेरिका के सबसे ताकतवर तरीन तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज जेराल्ड फोर्ड की ताकत और हशमत को चैलेंज कर दिया है। फौजियान का वजन 80,000 टन जबकि अमेरिकी बहरी तैयारा बरदार का वजन 1 लाख टन है। फौजियान की तैयारी और साख्त में 4 साल सर्फ हुए। इसे शिंघाई में ब्रुए कार जदीद तरीन कारखाने चाइना स्टेट शिप बिल्डिंग कारपोरेशन ने 100% चीनी टेक्नोलॉजी और चीनी इंजीनियर से तैयार करके दुनिया को वर्ता हैरत में डाल दिया। चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने मजीद खुशखबरी सुनाई कि चीन अनकरीब अपना चौथा तैयारा बरदार जंगी जहाज भी समुद्र में उतारने वाला है। अभी तो फौजियान की लहरों ने अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया, रूस और फ्रांस के हवास पर खौफ तारी कर रखा था कि चीनी मीडिया ने चौथे जंगी तैयारा बरदार बहरी जहाज सामने लाने की खबर दाग दी है। दोस्तों, इत्तलात के मुताबिक फौजियान को अभी पूरी तरह फंक्शनल नहीं किया गया। समुद्र में अभी कुछ अरसे के लिए इसका ट्रायल होता रहेगा और CNN ने ज़मन में ये दिलचस्प खबर शाया की है कि जब तक फौजियान पूरी तरह फंक्शनल नहीं होता तब तक चीन की हरीफ दुनिया खैर मना सकती है। वाकया ये है कि फौजियान के सामने आने पर अमरीकी और भारतीय मीडिया में सबसे ज्यादा हलचल और तहलका मचा हुआ है। चीन ने अपने इस ताकतवर तरीन बहरी तैयारा बरदार जहाज का नाम अपने जनूब मशरकी सूबे फौजियान के नाम पर रखा है
اور یہ صوبہ اپنی بلند پہاڑوں اور اسٹریٹجک ساحلوں کی بنیاد پر چین کا محفوظ ترین صوبہ سمجھا جاتا ہے۔ دوستو، فوجیان اگرچہ دنیا کا پہلا دو ہیکل بحری طیارہ بردار جنگی جہاز نہیں ہے، لیکن اس کے سامنے آنے پر مغربی دنیا اور بھارت پر ساسیمگی کی کیفیت طاری ہو چکی ہے۔ امریکہ اگرچہ اب بھی دنیا کی سب سے بڑی اور طاقتور ترین بحری فوجی طاقت کا مالک ہے، اور اس کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ رواں لمحوں میں دنیا بھر میں جتنے بھی طیارہ بردار بحری جنگی جہاز ہیں ان کا 50% حصہ امریکہ کے پاس ہے۔ امریکی طیارہ بردار بحری بیڑا جیرالڈ فورڈ کو فی الحال اس لیے بھی فوجیان پر برتری اور فوقیت حاصل ہے کہ فوجیان کوئلے، بھاپ اور ڈیزل کی طاقت سے چلتا ہے، جبکہ جیرالڈ فورڈ ایٹمی طاقت سے چلتا ہے۔ اس کمی اور خامی کو دور اور امریکیوں کو چیلنج کرنے کے لیے چینی معتبر سرکاری میڈیا نے یہ اعلان بھی کیا کہ چین اپنا جو چوتھا طیارہ بردار جنگی جہاز سمندر میں اتارنے جا رہا ہے یہ جوہری قوت سے لیس ہوگا، اور اس غیر معمولی اعلان سے بھی کوآڈ ممالک خاص طور پر جاپان، امریکہ، بھارت اور آسٹریلیا پر ہیبت طاری ہو چکی ہے۔ جاپان نے تو سب سے پہلے اپنے تحفظات اور خدشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ فوجیان کی وجہ سے ہمارے سمندر غیر محفوظ ہو جائیں گے۔ بھارتی میڈیا بھی کچھ ایسا ہی واویلا مچا رہا ہے، لیکن چینی قیادت اصرار کے ساتھ کہہ رہی ہے کہ فوجیان کو اس لیے تخلیق نہیں کیا گیا کہ چین کسی کے خلاف جارحیت کے عزائم رکھتا ہو، بلکہ فوجیان خالصتاً چین کے ہر قسم کے تحفظ کے لیے مارز عمل میں لایا گیا ہے۔ چینی بحریہ کے پاس پہلے ہی 4 عدد ایسے جدید ترین بحری جنگی جہاز آپریشنل ہیں جو عالمی سمندروں میں امریکی، جاپانی، آسٹریلوی اور برطانوی قوتوں کے سامنے سینہ تانے ہوئے کھڑا ہے۔ لیکن دوستو، فوجیان کے سامنے آنے سے بھارتی خاص طور پر اس لیے بھی خائف ہیں کہ بھارت کے پاس اس وقت جو 2 طیارہ بردار بحری جہاز وکرم آدتیہ اور INS وکرانت ہیں وہ فوجیان کے مقابلے میں کم تر اور کم ایڈوانس ٹیکنالوجی سے لیس ہیں۔ امریکہ کو بھی یہی پریشانی ہے کہ اس کے پاس جیرالڈ فورڈ نامی جو سپر طیارہ بردار بحری جہاز ہے وہ 5 سال پرانا ہو چکا ہے، جبکہ فوجیان انتہائی جدید ترین جنگی ٹیکنالوجی سے لیس ہے۔ اس میں انتہائی تیز رفتار میزائل ہیں، سمندر میں اس کی رفتار بھی بھارتی، امریکی، جاپانی اور آسٹریلوی طیارہ بردار جنگی جہازوں سے کہیں زیادہ ہے، اور اس سلسلے میں انڈین نیوی کی پریشانیاں قابل دید ہیں۔ بھارتی بحریہ کو یہ پریشانی بھی لاحق ہے کہ اس کا طیارہ بردار بحری جہاز INS وکرانت آدتیہ ابھی چند دن پہلے ہی 18 مہینوں کی مرمت کے بعد سمندر میں اتارا گیا ہے۔ اس کے پوری طرح فنکشنل ہونے میں ابھی خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ یہ خیال بھی بھارتیوں کو نہیں سونے دے رہا کہ اس دوران اگر فوجیان بحر ہند میں آ جاتا ہے تو انڈین نیوی کا کیا بنے گا۔ تو دوستو، دوسرے لفظوں میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ چین نے اپنے اس جدید ترین جنگی بحری بیڑے کے ذریعے امریکہ اور اس کے کوآڈ اتحادیوں کی نہ صرف نیندیں حرام کر دی بلکہ امریکہ کے جنگی بحری بیڑوں کو بھی بحیرہ جنوبی چین سے کھسکنے پر مجبور کر دیا ہے، جبکہ بھارت تو پہلے ہی دم دبا کر اپنے بلوں میں گھس چکا ہے۔ چین کی جانب سے گاہے بگاہے لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر اسے ڈیمو دے دیا جاتا ہے، اور اب جو چین کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ وہ اپنا چوتھا جنگی بحری بیڑا جو کہ ایٹمی توانائی سے چلے گا وہ بھی جلد ہی لانچ کرنے جا رہا ہے، اور اس میں کیا کیا کچھ ہوگا اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چین کی ٹیکنالوجی پر دسترس اتنی زیادہ ہے کہ امریکہ کے ناسا کے سابق چیئرمین نے کہا تھا کہ ٹیکنالوجی کے معاملے میں امریکہ چین کے سامنے ایک KG کلاس کا بچہ ہے۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں چین کی جانب سے لایا جانے والا یہ تباہ کن جنگی جہاز امریکہ اور کوآڈ اتحاد کے لیے کتنا زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ اور جو بھارت کی جانب سے حال ہی میں جنگی بحری بیڑا لانچ کرنے کے بعد پاکستان کو دھمکیاں دی گئی تھیں، وہ دھمکیاں بھی ہوا ہو گئی، کیونکہ پاکستان اور چین کا آپس میں معاہدہ موجود ہے کہ دونوں ایک دوسرے پر حملے کی صورت میں ایک دوسرے کی مدد کریں گے۔ تو ایسے میں بھارت کے خواب نہ صرف چکنا چور ہو گئے بلکہ کوآڈ اتحاد کی چین کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کے تمام خواب بھی ریت کی دیوار ثابت ہوئے ہیں۔ دوستو، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔